बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हिदायत भी है और हक़ और बातिल में फ़ैसला करने वाली भी है। ये कुरान शरीफ क्या है? एक हिदायत है तमाम लोगों के लिए। या आगे क्या बोलते हैं? दूसरी वसीफ़त वजह अलदरारत है मंजुमल इन किताब की जो कि ज़रिया हिदायत है ये कुरान, और हक़ और बातिल में फ़ैसला करने वाली भी है। जो शख्स इस माह में मौजूद हो, यानी रमज़ान रमज़ान मुबारक के अंदर में जो आदमी हो वो ज़रूर इस माह में रोज़ा रखना चाहिए। और जो शख्स बीमार हो या सफ़र में हो तो दूसरी अय्याम का उतना ही शुमार करके इनमें रोज़ा रखना उस पर वाजिब है, यानी रोज़ा रखना उसके ऊपर वाजिब है। अगर रोज़े के दरमियान में अगर वो बीमार हो या सफ़र में हो तो रोज़ा नहीं रख सकता है, तो बाकी महीने में रोज़ा उसको पूरा करना ही है, रोज़ा फ़र्ज है। अगर रमज़ान मुबारक के अंदर में रोज़ा रखे तो और अच्छी बात है, अफजल है, रोज़ा रखना उस पर वाजिब है। अल्लाह ताला को तुम्हारे साथ अहकाम में आसानी करना मंजूर है और तुम्हारे साथ दुश्वार मंजूर नहीं। देखो अल्लाह ताला इतना आसान कर दिए, अगर तुम रोज़ा नहीं रख सकते हैं तो एक आदमी को खाना दे दो जो रोज़ा रखते हैं उनको। अगर ज़्यादा दोगे तो और तुम्हारे लिए सवाब ही सवाब है। अगर रोज़ा अगर तुम खुद रखे तो उसका सवाब ही कुछ और है, ज़्यादा सवाब है। रोज़ा का अय्याम का ख्याल करके अगर रोज़ा ना रखे तो कम से कम 30 आदमी का खाना खिलाना ज़रूरी है, और तुम्हारे साथ दुश्वार मंजूर नहीं। और ताकि तुम अय्याम अदाया कज़ा की शमार के तकमील कर लिया करो, सवाब में कमी ना रहे। लिहाजा तुम लोग अल्लाह ताला की बुज़ुर्गी व सना बयान किया करो, अल्लाह ताला की बुज़ुर्गी अल्लाह ताला के साना बयान करो। सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक व तबारक अस्मुक व तआला जद्दुक व ला इलाहा गैरुका। और भी क्या है? वल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल मलिकुल कुद्दूस अस्सलामुल मुमिनुल मुहैमिनुल अज़ीज़ुल जब्बारुल मुतकब्बिर सुबहानल्लाहि अम्मा युशरिकुन। वल्लाहुल खालिकुल बारिउल मुसव्विर लहुस अस्माउल हुस्ना युसब्बिहु लहु मा फिस समावाति वल अर्ज़ व ला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा व हुवल अलियुल अज़ीम। यानी अल्लाह ताला की बुज़ुर्गी व सना बयान किया करो इस पर कि तुमको एक ऐसा तरीक़ा बतलाया है। अल्लाह ताला ने यहाँ पर फ़ायदा लिखा हुआ है 2 और 3 नंबर, जो इसका नीचे या बाजू में जो दबी हुई मानिए लिखा होता है उसको पढ़ लेना तो बेहतर है, ताकि तुम लोग इस नियामत आसानी पर अल्लाह का शुक्र अदा किया करो। अल्लाह ताला ने रमज़ान अल मुबारक के रोज़ा भी फ़र्ज़ किया, उसको आसानी भी कर दिया। इसके ऊपर हम लोग अल्लाह ताला की शुक्र अदा करना चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। या अल्लाह हम रोज़ा नहीं रख पाते बीमारी के वजह से या शुगर की बीमारी के वजह से, तो आप हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा दो, मुझे मेरी बीवी के या अल्लाह। और जब आप मेरे बंदे मेरे मतल्लक दरियाफ़त करे तो अल्लाह ताला बोलते हैं हमारे पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, मेरे बंदे। देखो हम लोगों को अल्लाह ताला ने क्या बोला? ये मेरे बंदे हैं जो इस्लाम कबूल किया, एक अल्लाह को माबूद समझा, अने ईमान रोज़ा ज़कात हज और नमाज की पाबंदी किया, उस आदमी को अल्लाह ताला क्या बोलते हैं? देखो, और जब आप मेरे बंदे, देखो मेरे बंदे मेरे मतलब अल्लाह के बारे में दरियाफ़त करे तो मैं करीबी हूँ। देखो मैं बहुत नज़दीक हूँ। कितना नज़दीक है? जो अपना दिल है ना, जो सीना छाती और गर्दन का रग, ये दोनों के बीच में कितना फ़ासला है? कम से कम 6 अंगुल का फ़ासला होगा। इससे भी करीब है हर इंसान के अल्लाह ताला। अल्लाह यहाँ वहाँ करके ढूंढने का ज़रूरत नहीं। लेकिन हम लोग मस्जिदों को इसलिए बना लेते हैं, हम लोग एक इकट्ठा होके हम एक फ़र्ज़ नमाज एक साथ हमें अदा करें, हम एक मजबूत जमायत बने।
اس لیے لیکن کہیں بھی ہو تم، چاہے جنگل میں ہو، چاہے سفر میں ہو، کیا ٹرین میں ہو، کیا ہوائی جہاز میں ہو یا کار میں ہو، جب بھی تم کو نماز کا وقت ہو گیا، تم قبلے کی طرف جب تمہارا کار آ گیا تو اس ٹائم پر نیت باندھ دو اور نماز کی پڑھو۔ اگر اس کے بارے میں کار یا ریل یا ہوائی جہاز کدھر کو بھی موڑے تو اس کا آپ کا مطلب نہیں، لیکن آپ نے نیت باندھتے وقت قبلے کی طرف تمہارا منہ رہ گیا، یہ اللہ اس بات کو منظور کر لیتے ہیں، اور باقی دیگر کتابوں میں پڑھنے سے آپ کو معلوم پڑ جائے گا اللہ تعالیٰ قریبی ہے، منظور کر لیتا ہے ہر عرض اور درخواست کرنے والے کی، جبکہ وہ میرے حضور میں درخواست دے۔ دیکھو اللہ سے مانگے، اللہ اپنے اتنا قریب ہے دل رگ سے بھی زیادہ، تو ایسا نزدیک رہنے والے معبود کو چھوڑ کر کہاں الٹے یہ درگاہوں کے پاس، یہ پٹوں کے پاس، یہ کیا سمندر کے پاس جا کے وہاں پر دودھ ابال کے کیا کیا کام کرتے، نہ جانے یہ بدعت کی ناکامہ ہے۔ یہ بدعت کے کاموں کو چھوڑ دو، ایک اللہ کی عبادت کرو جو قرآن میں لکھا ہوا ہے، اس کے راہ پر چلو، جو بخاری شریف بولتا ہے اس بات کا پر سنو۔ قرآن کے بعد پڑھنے والی کتاب کون سا ہے؟ بخاری شریف ہے۔ اور بھی دیگر کتابیں پڑھنے سے آپ کو دین کے بارے میں اور بھی علم حاصل ہو سکتا ہے۔ مسئلے مسائل دیکھنے کے لیے آپ کو بہشت زیور جو کتاب ہے اس کو پڑھنا ضروری ہے۔ مسئلے معنی اس میں بہت اچھی طریقے سے لکھ دیا اللہ تعالیٰ نے، ان لوگوں کو جس کو ان کو علم ہے ان لوگوں نے بہت اچھی طریقے سے اپنے دین اسلام کو کھلم کھلا بالکل پاکیزہ لکھ کے رکھ کے ہمارے لیے چھوڑ کے چلے گئے۔ ہم لوگ ان کتابوں کو پڑھنے سے بھی ہم کو پاس فرصت نہیں، ہم کو قرآن پڑھنے کے لیے بھی ہمارے پاس فرصت نہیں، ہمارے بخاری شریف پڑھنے کے لیے یا بہشت زیور پڑھنے کے لیے یا فضائل عمل پڑھنے کے لیے یا اور بھی جو دیگر کتاب ہے وہ پڑھنے کے لیے بھی ہمارے پاس ٹائم نہیں۔ اتنا دنیا کے اندر مہک گئے کہ آپ پوچھنا کیا ہے، بولنا کیا ہے۔ صرف صرف جمعے کے دن آتے ہیں، ان کو معلوم ہے کہ 1:30 بجے نماز ہو جاتا ہے، تو اس سے پہلے ایک آدھا گھنٹہ امام صاحب جو تقریر کرتے ہیں دین اسلام کے بارے میں، جو باتیں بولتے ہیں وہ سننے کے لیے بھی تیار نہیں۔ آج نماز کا وقت ہو گیا، 10 منٹ پہلے آ گئے، پٹ پٹ وضو بنا لیا، گئے، اتنے میں ان کا بیان ختم ہو گیا کہ بولیں گے بھائی ابھی نفل سنت نمازیں پڑھ لو، تو بس جا کے سنت نماز پڑھ لیا اور فرض نماز پڑھ لیا، بھائی جلدی دعا مانگو، جلدی دعا مانگو، بھاگنا ہے دنیا کے طرف۔ اس طریقے سے آج ہمارے مسلمان بھائیوں کا طریقہ ہے، تو اس طریقے کو چھوڑ کر ہم نے کیا کرنا؟ اللہ کے دین اسلام کو مضبوطی کے ساتھ پکڑے رہنا۔ اللہ تعالیٰ میرے بیان کے درمیان میں جو بھی غلطی کوتاہیاں ہو گئے تو مجھے معاف فرمائے۔ قرآن میں جو باتیں نہیں ہیں پھر بھی سمجھانے کے لیے ان باتوں کے ساتھ ان حدیثوں کو میں شامل کر رہا ہوں، یہ میری کوشش ہے سمجھانے کے لیے، تو یہ میرے غلطی کو اللہ معاف فرمائے، آمین۔